अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर, इतना डर, खान की एक तस्वीर और पीटीवी का ब्लैकआउट, पीटीवी की स्क्रीन ब्लैक हो गई। ये बड़ा दिलचस्प आज मामला पेश आया है, ये भी आपके सामने रखना। और दूसरी जानब इस्लामाबाद वालों की दौड़ें लगी हुई हैं, बैलेट पेपर्स की छुपाई रोक दी गई है। इलेक्शन होंगे, इलेक्शन नहीं होने चाहिए, ये इस वक्त एक बड़ा दिलचस्प मामला बना हुआ है जिससे मैंने आपको आगाह करना है। और दूसरी जानब नाज़िर, 73 साला औरत, 73 साला औरत जो है वो डट गई है नवाज शरीफ साहब के सामने। आज डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं वो आज कह लें कि बड़े दबंग अंदाज में उन्होंने आज अदालत में वो बड़ा दिलचस्प मामला पेश आया, उनके हवाले से वो भी तफसीलात आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानब नाज़िर, ये सिस्टम जो है वो रोज़ नंगा होता है। रात को सिर्फ इसको सुकून मिलता है, सुबह नए कपड़े पहन करके ये निकलता है और अवाम सुबह इसके निकलते ही कपड़े फाड़ देती है और पूरा दिन इसको नंगा घूमना पड़ता है। और रात के अंधेरे में इसको थोड़ा सुकून मिलता है। फिर इसी तरह ये सिस्टम रोज़ अपने कपड़े जो है वो इसके फाड़े जाते हैं और रोज़ नंगा होता है। अब ये सिस्टम का हाल हो गया है। ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखते हैं, लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स इस चीज़ की बहुत बड़ी मदद है। छोटा चैनल है, इसको रिपोर्ट किया जाता है, तो आपके लाइक्स और कमेंट्स उस असर को ज़ाहिर कर देते हैं। नाज़िर, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि इस वक्त जो है वो आज एक बड़ी अच्छी खबर आई इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। इद्दत निकाह केस में जो है वो ट्रायल कोर्ट ने जो इमरान खान साहब के जो खिलाफ गवाहान है उनके बयानात रिकॉर्ड ना करने का हुक्म जो है वो दे दिया गया है। और आज ये कह लें कि एक बड़ी अजीब बात है कि चीफ जस्टिस आमिर फरूक की कोर्ट से इमरान खान साहब को रिलीफ मिला और उन्होंने आज जब बानी पीटीआई और बुशरा बेगम की इद्दत निकाह के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत की, जिस सिलसिले में साबिक वज़ीर आज़म बुशरा बीबी के वकील सलमान अकरम राजा अदालत में पेश हुए। सलमान अकरम राजा ने अदालत में कहा कि सारी डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी डाला जेल में मौजूद है। आज उन्होंने गवाहों के बयान रिकॉर्ड करने, इस पर अदालत ने सवाल किया कि गवाहों के बयान रिकॉर्ड करने से रोक देते हैं, केस बताएं क्या है। तो अदालत ने सवाल किया अमूमी तौर पर इद्दत का दुरानिया कितना होता है। सलमान अकरम राजा ने कहा उनके बयान को भी मान लिया जाए तो तलाक 48 दिनों के बाद निकाह हुआ अमूमी तौर पर 90 रोज़ का दुरानिया होता है। लेकिन तकी उस्मानी साहब ने इसमें वजाहत की है इद्दत की मुद्दत से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है। और इस पर जस्टिस आमिर फरूक ने कहा फ़र्ज़ करने से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद ना हो, आपने इस दरख्वास्त में क्या चैलेंज किया है। तो सलमान अकरम राजा ने कहा हमने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को जारी समन चैलेंज किए हैं। अदालत ने कहा कानून के मुताबिक निकाह अगर इद्दत में हुआ तो बाद में रेगुलाइज हो जाता है, अगर निकाह बाकायदा भी नहीं होता तो इसमें जुर्म क्या है। तो अदालत ने गवाहों के बयानात रोकने से मना कर दिया। दूसरी जानिब नाज़िर, सिस्टम रोज़ नंगा होता है, गैर जानबदारी आपने देखनी है। वफाकी हुकूमत ने आज जो है इमरान खान का साइफर जेल का जो ट्रायल है उसको आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कलअदम करार दिया था, तो उस फैसले को वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है और मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हक़ाइक़ का दुरुस्त जायज़ा नहीं लिया और साइफर ट्रायल के लिए कायम खसूसी अदालत को कलअदम करार दिया जाए। हाई कोर्ट के खसूसी अदालत के हैसियत को ख़त्म करने का इख्तियार नहीं। दरख्वास्त में सुप्रीम कोर्ट से इस्तता की गई है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 21 नवंबर 2023 का फैसला कलअदम करार दिया जाए। वफाकी हुकूमत की जानिब से वकील राजा रिजवान अब्बासी ने दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में बानी पीटीआई जज अबुल हसनात, DG FIA, IG DC और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और समेत दीगर को जो है फरीक बनाया गया। नाज़िर, एक तो मामला ये था और दूसरी जानब नाज़िर, इस वक्त जो इलेक्शन होंगे इलेक्शन नहीं होंगे उसके ऊपर बात कर लेते हैं और फिर डॉक्टर यास्मीन राशिद और वो इमरान खान साहब का जो तस्वीर वाला मामला उसके ऊपर आते हैं। नाज़िर, आपको याद है कि कल नवाज शरीफ साहब ने स्पीच की, उसके बाद कामरान खान का एक ट्वीट आता है कि कुछ दाल में काला है कि नवाज शरीफ साहब ने जो है वो उसके अंदर ना तो कोई बयानिया दिया है, ना जो है वो उसके अंदर जो है वो कोई स्ट्रॉन्ग बयानिया दे सके हैं, ना उन्होंने कोई लंबी तकरीर की है और अचानक ख़त्म कर दी। तो उन्होंने कहा दाल में कुछ काला लगता है और लगता है कि इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को नहीं होने वाले। तो आज उनका फिर जो है वो ट्वीट आया कामरान खान साहब का और इस हवाले से उन्होंने क्या कहा ये भी सुन लीजिए। जो बैलेट पेपर्स वाला मामला वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा इलेक्शन मुलतवी करने होंगे बज़ाहिर नामुमकिन नजर आता है। मौजूदा हालात में कौमी सलामती कमेटी के आज के खुसूसी इजलास में लाखों फौजियों को सरहदों से हटाकर गली कूचों में लगाने की इजाज़त दे। बड़ी मुश्किल से आज कौम में मिसाली इत्तेहाद नजर आ रहा है। कैसे मुमकिन है कि आप हम सरहदों की तहाई कुशीदा सूरत के बावजूद अपने फ़ौजियों से कहें कि वो गज़ब के मुतनाज़ा इलेक्शन में जो है वो मुतहर्रब सियासी जमातों को एक दूसरे से गुथम गुथा होने से बचाएं। 10 साल की बदतरीन दहशत गर्दी की फ़िज़ा जारी है। दुश्मन पाकिस्तान में इंतशार चाहता है
اور انہوں نے کہا کہ معاشرت کی حوصلہ افزا پیش رفت کو تہس نہس کرنا چاہتے ہیں. یہ وقت نہیں ہم الیکشن کی جانب جائیں جو ملک میں آج جاری مسالی ہم آہنگی فوج کے ادارے اور صلاحیت پر فخری اعتماد کو اپنے ہاتھوں تتر بتر کر دے کبھی نہیں ہونا چاہیے. یعنی کہ کامران خان صاحب کہتے ہیں کہ الیکشن نہیں ہونے چاہیے, لیکن دوسری جانب جو ہے وہ الیکشن کمیشن جو ہے ان سے دی نیوز نے رابطہ کیا. تو الیکشن کمیشن کے ترجمان نے کہا اور ان سے جب پوچھا گیا دی نیوز کی جانب سے کہ پاکستان اور ایران کا جو معاملہ چل رہا ہے, جو کشیدگی چل رہی ہے, تو اس کا جو ہے وہ الیکشن شیڈول کے اوپر کوئی اثر پڑے گا. تو الیکشن کمیشن کا جو ترجمان تھا ان کی جانب سے رسپونڈ ہے, انہوں نے کہا کہ جو الیکشن کمیشن نے شیڈول جاری کیا ہے وہ جو ہے 8 فروری اسی شیڈول کے اوپر جو ہے وہ الیکشن کمیشن اپنا عزم رکھتا ہے, جو تاریخ دے دی گئی ہے اس کے اوپر ہی الیکشن ہوں گے. تو ناظرین کرام ایک جانب جو وہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ہوں گے اور کامران خان کہتے ہیں کہ الیکشن نہیں ہونے چاہیے. پھر ایک جانب جو ہے وہ آج ڈان کا بڑا دعویٰ سامنے آیا کہ الیکشن جو بیلٹ پیپرز ہیں ان کی چھپوائی روک دی گئی ہے. یہ کیا ماجرا ہے ناظرین کرام؟ ایک ڈان کی جانب سے جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے ایک عہدیدار سے جو ہے وہ رابطہ کیا گیا اور ان سے انہوں نے کہا کہ جو الیکشن کمیشن ہے انہوں نے یہ خبردار الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خبردار کیا تھا کہ انتخابی نشانات میں تبدیلی کے لیے بیلٹ پیپرز کی چھپائی کے عمل کو روکنے سے انتخابات میں تاخیر ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ عدالتوں میں متعدد مقدمات کے زیر التوا ہونے کی بات کو جواز بناتے ہوئے الیکشن کمیشن نے امیدواروں کی حتمی فہرست جاری کر کے اپنی مقررہ تحریک پر عمل نہیں کیا تھا. 22 دسمبر کو الیکشن کمیشن نے نظر ثانی شدہ پول شیڈول جاری کیا جس کے مطابق 13 جنوری کو امیدواروں کو انتخابی نشانات کی حتمی الاٹمنٹ کی جانی تھی. تاہم انتخابی نشانات کے اجراء کی مقررہ تاریخ گزرنے کے کئی روز بعد بھی الیکشن کمیشن نے امیدواروں کی حتمی فہرست جاری نہیں کی. الیکشن کمیشن نے 15 دسمبر کے نوٹیفیکیشن میں بھی ترمیم نہیں کی جس میں 12 جنوری کو امیدواروں کی نظر ثانی شدہ فہرست جاری کرنے کا کہا گیا تھا. تو منگل کو الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ انتخابی نشانات مختلف فارمز کے ذریعے تبدیل کیے جا رہے ہیں, جبکہ 3 پرنٹنگز کارپوریشنز کو بیلٹ پیپرز کی چھپوائی کا حکم پہلے ہی دیا جا چکا تھا اور چھپوائی کا بھی ایک دن قبل شروع کر دیا گیا تھا. تو اگرچہ نشانات کی الاٹمنٹ اب مکمل ہو چکی ہے لیکن امیدواروں کی حتمی فہرست اب تک جاری نہیں کی گئی. تو ڈان کی جانب سے رابطہ کرنے پر الیکشن کمیشن کے ترجمان سید ندیم حیدر نے کہا کہ حتمی فہرست آئندہ چند روز میں جاری کر دی جائے گی. جب پوچھا گیا کہ اگر الیکشن کمیشن کو قانونی مقدمات کے چیلنجز کا سامنا ہے تو بیلٹ پیپرز کی چھپوائی کیسے کی جا رہی ہے, تو ایک عہدیدار نے ڈان کو بتایا کہ موجودہ صورتحال میں بعض حلقوں میں بیلٹ پیپرز کی چھپوائی روک دی ہے. تو یہ نازے کا معاملہ. اب آتے ہیں عمران خان صاحب کی تصویر, اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ آج انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہوئی. نازے کام آج وہ ڈٹ گئی اور انہوں نے کہا کہ میں یہاں سے صرف ایک شرط کے اوپر جو ہے وہ اٹھوں گی کہ میڈیا والوں کو میری تصویر بنانے دیں. اتنے وقت سے خاموش رہ چکی ہوں لیکن اب نہیں. اور انہوں نے کہا کہ میں عدالت میں ہوں, آج یہاں سے نہیں اٹھوں گی, دل کرتا ہے تو زبردستی اٹھا کر لے جائیں. نواز شریف 73 سال کی عورت سے ڈر کر بیٹھا ہے. اور انہوں نے مزید نازے کا انہوں نے کہا کہ میں آج میڈیا سے بات جو ہے وہ انہوں نے کرنے کی کوشش کی. انہوں نے کہا مجھے میڈیا سے بات کرنے دو, میں پہلے ہی جیل میں ہوں. آپ کیا مجھے پھانسی لگاؤ گے؟ آپ کو کس چیز سے ڈر لگتا ہے؟ ایسا کیا ہو گیا 8 مہینے سے خاموش نہیں ہوں, آپ کیا چاہتے ہیں؟ یہ نازے کا انہوں نے گفتگو کی. اور دوسری جانب عمران خان صاحب کی تصویر کے اوپر آ جاتے ہیں. ناظر کرام بڑا دلچسپ معاملہ پیش آیا جو پی ٹی وی کا بلیک آؤٹ ہوا. پاکستان اور نیوزی لینڈ کے مابین جو T20 چل رہا ہے ناظر کرام, اس کے دوران کراؤڈ میں ایک تماشائی عمران خان کی تصویر والا پوسٹر جو ہے وہ لے کر کے وہاں پہنچا ہوا تھا جس پر لکھا ہوا تھا لیجنڈز کا بھی لیجنڈ. تو اب کیمرہ مین بھی لگتا ہے عمران خان کا کوئی محبت کرنے والا تھا, تو اس نے جیسے ہی وہ اس کے اوپر اس پوسٹر کے اوپر کیمرہ مارا تو ناظر کرام پی ٹی وی سپورٹ نے جو ہے وہ اس کو بلیک آؤٹ کر دیا. اسکرین جو ہے وہ کہہ لیں کہ اس کو بلیک کر دیا. آپ اندازہ لگائیں کہ اتنا ڈر عمران خان صاحب کی ایک تصویر کا اور پی ٹی وی سپورٹ کے اوپر, یہاں سے آپ ان کی جانبداری کا اندازہ لگا لیں. میں نے کہا نا اگر یہ سسٹم روز ننگا ہوتا ہے, روز یہ نئے کپڑے پہن کے نکلتا ہے, اور روز نکلتے ہی عوام اس سسٹم کے کپڑے پھاڑ دیتی ہے اور پورا دن یہ ننگا گھومتا ہے, پورا دن یہ ذلیل و خوار ہوتا ہے, اور پھر رات کو جا کے اس کو تھوڑا سکون ملتا ہے, پھر یہ نئے کپڑے پہن کے نکلنے کی کوشش کرتا ہے, پھر عوام اس کے کپڑے پھاڑ کے اس کو ننگا پورا دن ننگا گھماتی ہے. ناظرین کرام تو آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک تصویر کا اتنا ڈر کہ پورے چینل کا T20 چل رہا ہے اس کا بلیک آؤٹ کر دیا گیا. آپ خود اندازہ لگا لیں کہ اتنا بغض عمران خان سے اور اس حد تک نفرت آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس سسٹم کی ذہنیت کا کس وقت کہاں کھڑی ہے. یہ ناظرین کرام اب تک کی ہم اپڈیٹ سے میں آپ کو دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.